वज़ीर-ए-आज़म ने दहशत गर्दी के खिलाफ आज़म इस्तेहकाम ऑपरेशन लॉन्च करने की मंजूरी दे दी। नेशनल एक्शन प्लान एपेक्स कमेटी इजलास का एलामिया जारी। दाखिली सलामती की सूरत का जायजा। चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी के लिए नए SOPs जारी। किसी को भी रियासत की अमलदारी चैलेंज करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। सियासी और सिफारती सतह पर इलाकाई ताउन के जरिए दहशत गर्दों की ऑपरेशनल स्पेस खत्म करने के लिए कोशिशें तेज की जाएंगी। दहशत गर्दी से मुतालिक मुकदमात के मौसर इस्तिगासा के लिए मुनासिब कानून साजी की जाएगी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने कई दहाइयों तक खून बहाया है और बेशुमार शानदार कामयाबियां हासिल की हैं। इस मैदान में हमें कुव्वत ताकत के तमाम अनासर की हम आहंगी की जरूरत है ताकि ठोस नताइज और पायदार इस्तेहकाम हासिल हो, जिससे ये मुल्क तरक्की और खुशहाली के रास्ते की तरफ बड़ी तेजी से गामजन हो। सूबाई हुकूमतें सिक्योरिटी की जिम्मेदारी फौज पर डालकर बरियुल जिम्मा नहीं हो सकती। रियासत की अमलदारी को पूरी कुव्वत से नाफिज करना मुश्तरका जिम्मेदारी है। वज़ीर-ए-आज़म का नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी इजलास से खिताब। कहा, नर्म रियासत कभी सरमायाकारों का एतमाद बहाल नहीं कर सकती। दहशत गर्दी में मुब्तला गैर मुस्तहकम रियासत में अच्छी मईशत का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान के दुश्मनों ने सोशल स्पेस को जहर आलूद कर रखा है। दहशत गर्दों को सजा दिलाने के लिए मौसर कानून साजी वक्त की अहम जरूरत करार दी। एपेक्स कमेटी इजलास में आर्मी चीफ, एयर चीफ, चारों सूबों और गिलगित बल्तिस्तान के वुज़रा आला की शिरकत। कर्क में शहीद पाक फौज के 5 जवान सरकारी एजाज के साथ सपुर्द खाक। सिपाही हारून विलियम की सेनेट पाल चर्च रावलपिंडी में आखिरी रस्मात। वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ की शिरकत। शहबाज शरीफ ने कहा, वाज पाकिस्तान की तारीख अजीम कुर्बानियों से भरी पड़ी है। हारून विलियम ने वतन के लिए जान का नजराना पेश किया। मुसलमानों के साथ अक़लियतों ने भी पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां दी। जनरल आसिम मुनीर ने कहा, कौम हमेशा शोहदा की खिदमत और कुर्बानियों की मकरूज रहेगी। अफवाज पाकिस्तान की तारीख इन अजीम कुर्बानियों से भरी पड़ी है। पूरी पाकिस्तानी कौम, सपा सालार, जनरल आसिम मुनीर, हुकूमत पाकिस्तान और पूरी फौज के अफसरान और जवान कुर्बानी देने वाले अजीम सपूतों को खराज अकीदत पेश करते हैं। सीपेक का प्रोजेक्ट वो पाकिस्तान के लिए निहायत अहम है। उसके हवाले से हमें कहा जा रहा है कि गेट योर हाउस इन ऑर्डर, वरना प्रोजेक्ट जो है सीपेक का फ्यूचर इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पे खतरे में है। सूबों के बजट पर वफाकी हुकूमत झूठ बोल रही है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कौमी असम्बली इजलास में इज़हार ख्याल। कहा, पाकिस्तान की सालमियत के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। सुनो न्यूज के प्रोग्राम बरक्स राना मुबशर के साथ में बोले, बजट पेश होते हुए आइन की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी हुई। अरकान को बजट की कॉपियां पेश नहीं की गईं। खसारा पूरा करने के लिए 6000 अरब रुपए से ज्यादा बैरूनी कर्जे लिए जाएंगे। जिस वक्त बजट पेश हुआ जी, तो मैं आपको वाज़े तौर पे करूं और डिटेल्स में भी आते हैं कि 1973 के आइन के आर्टिकल 73, आर्टिकल 73 उसकी खुलम खुला खिलाफ वर्जी हुई। पूरा इतना मोटा पलंदा होता है बजट डॉक्यूमेंट्स का, वो वहां पे रखना पड़ता है हर एक फाजिल रुकन के सामने। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में मामलात तय पा गए। PP ने बजट इजलास में भरपूर शिरकत के लिए रजामंदी जाहिर कर दी। पीपल्स पार्टी फाइनेंस बिल की मंजूरी के लिए हिमायत का ऐलान 24 जून तक करेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी 24 जून को बजट पर इज़हार ख्याल करेंगे। नून लीग की पंजाब हुकूमत ने भी मिलकर चलने का पैगाम पहुंचा दिया। PP क़यादत ने सूबाई रहनुमाओं को भी हिदायत जारी कर दी। कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास। अपोजिशन MNA सनाउल्लाह की कौमी असम्बली के बजट सेशन के लिए रुकनियत मुअत्तल। सनाउल्लाह के नाजेबा अल्फाज पर ऐबान में हंगामा राय। खवातीन अरकान का स्पीकर डाइस के सामने शदीद एहतजाज। हुकूमती और अपोजिशन अरकान आमने सामने आ गए। सिक्योरिटी स्टाफ ने बीच बचाव कराया। डिप्टी स्पीकर ने गैर पार्लिमानी अल्फाज हज़फ कर दिए। जरताज गुल का कहना है, सनाउल्लाह मुस्तकिल मौसरत के लिए तैयार थे। पूरे सेशन के लिए रुकनियत मुअत्तल करना ज्यादती है।
سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کرا دیا، موقف اختیار کیا۔ سنی اتحاد کونسل مخصوص نشستوں کی حقدار نہیں۔ سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کے لیے کوئی فہرست جمع نہیں کرائی۔ مخصوص نشستیں نہ دینے کے لیے الیکشن کمیشن اور پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے میں کوئی رقم نہیں۔ سپریم کورٹ کا فل کورٹ 24 جون کو مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت کرے گا۔ بیرسٹر گوہر خان نے لائحہ عمل طے کرنے کے لیے پی ٹی آئی کور کمیٹی کا اجلاس آج طلب کر لیا۔ وفاق کی جانب سے آزاد کشمیر حکومت کے ترقیاتی بجٹ میں بڑا کٹ لگ گیا۔ 44 ارب کے بجٹ کو پہلے 37 اور اب 28 ارب روپے کر دیا گیا۔ آزاد کشمیر حکومت کا آئندہ مالی سال کا بجٹ تاحال پیش نہیں کیا جا سکا۔ ریاستی وزراء نے پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد کے سامنے احتجاج کا عندیہ دے دیا۔ آل پاکستان ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل ایسوسی ایشن کا نئے ٹیکسز کے خلاف احتجاج، فیصل آباد بھر میں احتجاجی بینر لگا دیے۔ صنعت کاروں کا کہنا ہے ٹیکسز میں اضافے سے ایکسپورٹ میں کمی ہوگی۔ ٹیکسٹائل سیکٹر بند ہونے کے قریب آ گیا، نئے ٹیکسز کی بھرمار سے انڈسٹری تباہ ہو جائے گی۔ کراچی سے پشاور تک بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا عذاب، شدید گرمی میں شہریوں کا برا حال۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بجلی کی بندش کا دورانیہ 14 گھنٹے تک جا پہنچا۔ 3 ہٹی اور بنارس پل پر شہریوں کا احتجاج۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں 5 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ، پشاور کے شہری علاقوں میں 8 گھنٹے تک بجلی بند رہنے لگی۔ مضافاتی علاقوں میں 12 سے 18 گھنٹے تک بجلی غائب۔ جو لوگ فیصلے کر رہے ہیں ہماری قسمت کے، وہ تو اسمبلی میں بیٹھ کر اپنے لیے تو وہ مراد حاصل کر رہے ہیں، لیکن عوام کے اوپر ٹیکسوں کا بوجھ لادتے چلے جا رہے ہیں۔ پچھلے سال کے مقابلے میں اس سال 119% اضافہ ہوا ہے ان لوگوں میں جو پروفیشنل لوگ ہیں اور وہ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ جماعت اسلامی کی لوڈ شیڈنگ اور بھاری ٹیکسز کے خلاف آج احتجاج کی کال۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ٹیکس نہ دینے والے مرات لے رہے ہیں، بجٹ میں عوام پر بوجھ ڈالا گیا۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم نورا کشتی میں مصروف ہیں۔ پڑھے لکھے اور باصلاحیت نوجوان ملکی حالات سے تنگ آ کر بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں۔ برطانیہ میں ایکشن نامی فلسطینی تنظیم نے کیمبرج یونیورسٹی کی تاریخی عمارت پر سرخ رنگ پھینک دیا۔ تنظیم کے مطابق وہ فلسطین میں جاری اسرائیلی خون ریزی کی عکاسی کرنا چاہتے ہیں۔ کیمبرج یونیورسٹی انتظامیہ کی عمارت پر سرخ رنگ پھینکنے کی مذمت۔ سوئس عدالت نے برطانیہ کے امیر ترین ہندوجا خاندان کے 4 افراد کو ملازمین کے استحصال اور انسانی اسمگلنگ پر سزا سنا دی۔ مجرموں نے بھارت سے لائے گھریلو ملازمین کو کم اجرت دی، پاسپورٹ بھی قبضے میں لے لیے تھے۔ یہ امریکہ سے بھی ہار گئے، یہ انڈیا سے بھی ہار گئے، تو بابر اعظم کو اپنے ہی کسی سینئر کرکٹر سے سبق لیتے ہوئے ہارنے کے بعد ایک جلسہ رکھے اور اس میں ایک کاغذ لے رہے، بولا دیکھو یہ میرے خلاف سازش ہو گئی، اس سے کوئی کچھ نہیں کیا۔ بعد میں بولے وہ خط بھی گم ہو گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما عبد القادر پٹیل کا بابر اعظم کو تنقید سے بچنے کے لیے منفرد مشورہ۔ قومی اسمبلی اجلاس میں بولے بابر اعظم اپنے سینئر کھلاڑیوں سے کچھ سیکھیں، جلسہ رکھیں اور کاغذ لہرا کر بولیں دیکھو یہ میرے خلاف سازش ہوئی ہے۔ جب پی سی بی والے ثبوت مانگے تو کہیں کاغذ گم ہو گیا، ایسے بابر اعظم کی تنقید سے جان چھوٹ جائے گی۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے مستقبل کے فیصلوں کے لیے گیری کرسٹن کی رپورٹ کا انتظار۔ ہیڈ کوچ کی رپورٹ کی روشنی میں فیصلے کیے جائیں گے۔ کرکٹ بورڈ کے اعلیٰ عہدیدار گیری کرسٹن سے رپورٹ پر تفصیلی بات بھی کریں گے۔ فیصلوں سے قبل سینئر مینیجر وہاب ریاض کی رپورٹ کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ کھلاڑیوں کے سینٹرل کانٹریکٹ میں تنزلی پر متوقع ری ایکشن پر بھی غور ہوگا۔